अस्सलाम वालेकुम। मोहब्बत एक ऐसा हसीन जज्बा है जो चाहे तो पसंदीदा इंसान को बुलंदियों पे ले जाता है और अगर नफरत में तब्दील हो जाए तो उसी मोहब्बत को पाँव के नीचे कुचल कर रख देता है। शायद उसकी मोहब्बत भी कुछ ऐसी ही थी। जब हो गई तो दुनिया भूल बैठा और जब नफरत हुई तो उसी मोहब्बत को रोंदने के लिए शैतान बन बैठा। किंजा उठ जा मेरी बच्ची, सूरज छत पर आ पहुंचा है, अब्दुल्ला आता ही होगा। दादी की आवाज पे कम लेकिन अब्दुल्ला के नाम पर किंजा ने पट से आंखें खोल दी। उफ, आज तो अब्दुल्ला के साथ घर देखने जाना था दादी, और मैं अभी तक सोई पड़ी हूँ। जल्दी से चादर फेंकी और उठ खड़ी हुई। सोचा पहले कॉफी बना ले फिर तैयार हो जाए। सोच को अमली जामा पहनाती किचन की जानिब मुड़ गई। दादी कॉफी पियेंगी आप? उसने किचन से आवाज लगाई। बना लो मगर आधा कप, अब्दुल्ला के लिए भी बना लो, बस आता ही होगा। अल्फाज अभी दादी के लबों से अदा ही हुए थे कि अब्दुल्ला खाने की अशिया थामे अंदर दाखिल हुआ। किंजा उठ गई दादी? उसने शॉपर दादी को थमाए और कुर्सी पर बैठ गया। हाँ मेरे बच्चे, दादी ने प्यार भरी निगाह उस पर डाली। अब जैसे कहा है वैसे ही करना। नया घर देखने जा रहे हो, जो कुरानी आयात बताई हैं वो पढ़ते हुए अंदर दाखिल होना। दादी की ताकीद पे वो मुस्कुराया। आप बेफिक्र रहें दादी, जैसा कहा है वैसा ही करूंगा। उसने तसल्ली देते किंजा की जानिब देखा जो ट्रे में कॉफी लिए आ रही थी। इन दोनों की शादी को 1 माह हो चला था। किंजा के वालिदैन उसके बचपन में ही फोत हो चुके थे। उसे दादी ने पाला था, जबकि अब्दुल्ला के घर वाले बमुश्किल इस शादी के लिए राजी हुए थे। वो अब्दुल्ला की शादी खानदान में करना चाहते थे, मगर अब्दुल्ला किंजा से मोहब्बत करता था, सो खानदानी बगावत के बावजूद उसने किंजा से शादी कर ली। अब उसे अपने लिए नए घर की तलाश थी। दादी ने चाहा कि दोनों उनके पास रहें, मगर अब्दुल्ला ने मना कर दिया। अब अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजारने के लिए वो लाहे अमल दे चुका था। घर दोनों को बहुत पसंद आया। 2 दिन के अंदर ही दादी की दुआएं समेटते वो नए घर में शिफ्ट हो गए, जहां नई जिंदगी की शुरुआत करते दोनों बेहद मुतमईन थे। कई दिनों की लगातार बारिश से सर्दी कुछ बढ़ चुकी थी। किंजा के पास गर्म कपड़े तो थे मगर नाकाफी। अब्दुल्ला ने उसे 5 बजे तैयार रहने का कहा और खुद ऑफिस चला गया। 5 बजे तक किंजा घर भर की सफाई के साथ खाना भी तैयार कर चुकी थी, मगर अब्दुल्ला ने वापसी पर खाना खाने से मना कर दिया। आज उसका इरादा बाहर होटलिंग का था, इसलिए दोनों तैयार होकर बाहर निकल गए। शॉपिंग हॉल में कई बार किंजा को महसूस हुआ कि कोई अनदेखा वजूद उसके साथ चल रहा है, मगर हर बार वहम समझकर आगे बढ़ गई। शॉपिंग और खाने से फारिग होते ही दोनों घर की जानिब चल दिए। एक तो इस इलाके में किसी पार्किंग का नाम मिलना किसी अजाब से कम नहीं। अब्दुल्ला ने गुस्से से दाएं बाएं देखा। किंजा तुम यहीं उतर जाओ प्लीज, मैं गाड़ी कहीं पार्क करके अभी आया। उसने घर से कच्चे फासले पे गाड़ी रोकते किंजा की जानिब देखा। ठीक है, मैं सामान पकड़ लूं या आप लेके आएंगे? गाड़ी का दरवाजा खोलते किंजा पलटी। नहीं, मैं ले आऊंगा सामान, तुम तब तक अच्छी सी कॉफी बनाओ यार, आज बहुत सर्दी है। ओके जनाब, फिर जल्दी तशरीफ लाइएगा, कॉफी तैयार मिलेगी। मुस्कुराते हुए वो गाड़ी से उतरी और घर की जानिब बढ़ी। किंजा? उसके करीब ही मध्यम सरगोशी उभरी, साथ ही तेज खुशबू का भभका उसके नथनों से टकराया। उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई। किंजा ने चाहा कि जल्दी से कदम उठाए, मगर कदम जैसे मन भर के हो गए। उसने खौफ के मिले जुले तासुरात से पलट कर देखा तो सहम कर रह गई। हवा में बने अजीब से ह्योले में चमकते सफेद लंबे दांत, बड़ी बड़ी करख्त आंखें जिनमें तैरते सुर्ख लाल डोरे जो वाजे नजर आ रहे थे, उसकी जानिब मोहब्बत से देख रहे थे। दहशत से किंजा ने फलक शगाफ चीख मारी और तेवरा के नीचे गिरी। दूर से आते अब्दुल्ला ने किंजा को गिरते देखा। वो उसकी जानिब भागा, तब तक किंजा बेहोश हो चुकी थी। 2 घंटे बाद उसे होश आया तो खुद को अस्पताल के बेड पर पड़े देखकर वो यकदम घबरा गई। मैं यहाँ कैसे? आपके शोहर बेहोशी की हालत में आपको यहाँ लाए हैं। क्या आप पहले भी ऐसे बेहोश होकर गिरी हैं मैडम? सिस्टर ने उसे नरमी से देखा। नहीं सिस्टर, कभी भी नहीं, ये पहली बार ऐसे हुआ है। शायद आप नहीं जानती कि आपको मिर्गी का दौरा पड़ा था।
सिस्टर ने नीडल निकालते उसे उठने में मदद की। मिर्गी का दौरा? हैरत से उसकी आंखें फटी। मगर सिस्टर, मुझे तो पहले कभी ये दौरा नहीं पड़ा, तो अब अचानक कैसे? देखिए मैडम, डॉक्टर नोमान के पास आपकी हिस्ट्री पहुंच गई है। अभी 1 घंटे तक वो आपसे मुलाकात करेंगे और साथ इस बीमारी के बारे में इंफॉर्मेशन भी देंगे। तब तक आपको बाहर वेट करना होगा। आपके शोहर बाहर आपका इंतजार कर रहे हैं। किंजा गर्दन हिलाई उठी और आहिस्ता रवि से चलती बाहर आ गई, जहां कॉरिडोर में बैठे अब्दुल्ला को देखकर उसे कुछ हौसला हुआ। अब्दुल्ला भी उसे देख चुका था तो वो उसकी जानिब लपका। अस्पताल से घर आते हुए अब्दुल्ला उसे मेडिसिन के बारे में बारहा ताकीद कर चुका था। डॉक्टर नोमान की बातें सुनकर दोनों परेशान हो गए थे। घर दाखिल होते ही अब्दुल्ला ने उसे मेडिसिन देकर बेड पर लिटा दिया और खुद कहवा बनाने किचन में चला गया। सारे दिन की सर्दी के साथ अस्पताल की थकान ने उसे निढाल कर दिया था। कहवा बनाकर वो ड्राइंग रूम में पहुंचा। घूंट घूंट कहवे के साथ डॉक्टर नोमान की हदायत पर गौर करते उसे ऐसा महसूस हुआ कि उसके अलावा भी कमरे में कोई मौजूद है। पहले पहल वो उसे अपना वहम समझा, मगर कॉरिडोर से किसी ह्योले को बाथरूम में जाते देखकर वो चौंका। किंजा, ये तुम हो? जवाब ना मिलने पर उसने कप वहीं टेबल पर रखा और बाथरूम की जानिब बढ़ा, जहां किंजा ताज़ा पानी के छींटे मुंह पर मार रही थी। यार किंजा, अभी मेडिसिन खाकर लेटी थी तो लेटी रहती ना, मुंह धोने की क्या जरूरत थी? यह कहते उसके बाजू पर उसने हाथ रखा, जो बर्फ की मानित ठंडा था। अरे, तुम्हारा वजूद किस कदर सर्द है। चलो जल्दी से लेट जाओ, कहीं बुखार ना हो जाए। अब्दुल्ला उसे थामे कमरे में चला आया और हीटर की रफ्तार मजीद तेज कर दी। इस दौरान किंजा कुछ नहीं बोली, बस खामोशी से आकर लेट गई, जैसे कुछ सुना ही ना हो। खिलाफे मामूल अब्दुल्ला ने सुबह ऑफिस से छुट्टी ले ली। वो किंजा को मुकम्मल बेड रेस्ट देना चाहता था। घर की बिखरी चीजें समेटते वो साथ साथ किंजा को हदायत भी दिए जा रहा था। तुम अभी आराम करो, मैं बाहर से कुछ ले आता हूँ। जैकेट पहनकर उसने मोहब्बत से किंजा को देखा। मैं अब ठीक हूँ। कल भी आपने बाहर रेस्टोरेंट से खाया था, कुछ ना कुछ बना लेती हूँ। कहो तो सूप बना लूँ? 15 मिनट लगेंगे। नहीं यार, तुम लेटी रहो, मैं बस यूं गया और यूं आया। अब्दुल्ला घर की चाबी लिए बाहर निकल गया। उसके निकलते ही किंजा ने अपनी दोस्त का नंबर डायल किया। 20 मिनट उससे बात करती रही। बातों के दौरान अचानक उसे लगा कि बाथरूम में कोई है। शावर के खुलने और बंद होने की आवाज़ बाकायदगी से आ रही थी। समीना, मैं तुम्हें कुछ देर बाद कॉल करती हूँ। मुझे लगता है अब्दुल्ला आ गया है, शायद बाथरूम में है, मैं ज़रा चेक कर लूँ। फ़ोन बंद करके किंजा बाथरूम की जानिब बढ़ी। अब्दुल्ला, अंदर तुम हो? उसने बाथरूम के दरवाजे पर खड़े आवाज़ लगाई, मगर अंदर से कोई जवाब न पाकर दरवाज़ा खोल दिया। सामने अब्दुल्ला खड़ा बाल बना रहा था। अरे, आप अभी तक नहीं गए? मैं तो समझी कि आप जा चुके हो। इतने देर में तो मैं सूप बना चुकी होती। चलें, अब मत जाइएगा, मैं खुद ही कुछ बना लेती हूँ। उसका जवाब सुने बगैर वो पलटी ताकि किचन में कुछ बना सके कि बाहर के दरवाजे पे चाबी घूमने की आवाज़ सुनकर वहीं दुबक कर खड़ी हो गई। उसके देखते ही देखते दरवाज़ा खुला और अब्दुल्ला खाने की चीज़ों से लदा फदा अंदर दाखिल हुआ और टेबल पर सामान रखते उसकी जानिब मुड़ा। तुम्हें कहा था ना किंजा कि आराम करो, फिर बिस्तर से उठ गई तुम। ये कहते ही उसने किंजा की जानिब देखा और उसकी दहशत भरी आंखें देखकर चौंक गया। क्या हुआ किंजा, ऐसे क्यों देख रही हो? आप यहाँ हैं तो अंदर कौन है? कौन अंदर? कितनी बार कहा है कि वहम मत पाला करो। ये कहते ही वो बाथरूम की जानिब बढ़ा। दरवाज़ा खुला था और अंदर कोई भी नहीं था। इधर आओ किंजा, देखो कौन है अंदर। अब्दुल्ला ने नरमी से कहा, मगर किंजा आगे नहीं बढ़ी। तभी अब्दुल्ला ने उसका बाजू थामा और बाथरूम का चक्कर लगवाकर बाहर टेबल पर बिठा दिया। सुबह की मेडिसिन का असर है तुम्हें, चलो अब खाना खाओ। ये सब खाली पेट की करामात है। ये कहते ही अब्दुल्ला ने उसकी प्लेट में चिकन रखा और खाना खाने लगा, जबकि किंजा बाथरूम में खड़े अनदेखे वजूद को सोचे जा रही थी। पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था और ना ही उसे कोई वहम की बीमारी थी, लेकिन जो कुछ देख चुकी थी वो उसका वहम नहीं था, हकीकत थी, मगर दिलो दिमाग मानने को तैयार नहीं थे। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। 2 दिन आराम से गुजर गए। किंजा भी उस वाक़े को ज़हनी इख्तरा समझकर भूल गई। नाश्ते से फरागत पाते ही वो काम में जुट गई। अब्दुल्ला काम पर जा चुका था।
گھر بھر کی صفائی کرنے کے ساتھ ساتھ کھانے کے مینیو کی بھی تیاری جاری تھی کہ جلنے کی بسان نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ یہ کیسی بدبو ہے؟ خود سے ہم کلامی کرتے وہ ڈائننگ ہال سے سرد سے کچن کی جانب بھاگی کہ شاید وہاں کوئی ایسی چیز رکھ کر بھول گئی ہو، مگر کچن کی تمام اشیاء ترتیب سے پڑی تھیں، کہیں آگ کا نام و نشان نہیں تھا، لیکن جلنے کی بدبو بڑھتی جا رہی تھی۔ دائیں بائیں دیکھتے وہ فکر مندی سے دوسرے کمروں کی جانب بڑھی۔ یہ دیکھ کر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس کے بیڈ روم میں دیوار پر لٹکے اس کے کپڑے آگ کی لپیٹ میں ہیں۔ آگ کی لپٹیں اب بڑھ کر پردے کو پکڑ رہی تھیں۔ آگ اس قدر تیزی سے پھیل رہی تھی کہ اگر وہ باہر بھاگ کر شور نہ کرتی تو چند گھنٹوں میں اس کا گھر جل کر خاکستر ہو جاتا۔ محلے والوں نے چند ہی منٹوں میں آگ پر قابو پا لیا۔ عبداللہ بھی افراتفری میں بھاگا آیا۔ اس کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی تھی کہ آگ لگی تو لگی کیسے؟ کمرے میں ایسی کوئی شے نہیں تھی جو آگ پکڑ سکتی۔ کنزا اور عبداللہ 5 دن سے ہونے والے عجیب واقعات پر غور و خوض کرنے لگے، مگر کوئی سرا ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دن ایسے گزر گئے، مگر کنزا محسوس کر رہی تھی کہ روز بروز اس کی صحت گرتی جا رہی ہے۔ کئی بار اسے لگا کہ وہ گھر میں موجود ہو کر بھی وہاں نہیں ہے۔ کبھی اس کے سانس رکتی محسوس ہوتی، کبھی گردن پہ دباؤ بڑھ جاتا، کبھی اسے ارد گرد اندیکھا وجود محسوس ہوتا، کبھی اس کا نام لے کر سرگوشیاں گھر میں گونجتی۔ اس دن بھی وہ بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی کہ کسی کی گرم سانسیں اس کے کانوں کو چھوتی کندھوں تک رک گئیں۔ کنزا کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ واضح محسوس کر سکتی تھی کہ کوئی ہے جو اس کے بالکل قریب کھڑا دلچسپی سے اسے دیکھ رہا ہے، مگر اس میں اتنی ہمت نہ تھی کہ پیچھے مڑ کر دیکھ لے کہ اچانک ہی کندھوں پہ پڑنے والے دباؤ نے اسے دہشت زدہ کر دیا۔ خوف سے دل کی غیر متوازن ہوتی دھڑکن وہ کانوں سے سن پا رہی تھی۔ تب اس کی آنکھیں خوفناک طریقے سے پھیل گئیں جب خود کو کمرے کے وسط میں اڑتے دیکھا۔ اس نے گلا پھاڑ کر چیخنے کی کوشش کی، مگر سب بے سود، اور پھر وہ خوف سے بے ہوش ہو کر گر گئی۔ 3 دن ہسپتال میں رہ کر وہ عبداللہ کے لاکھ کہنے کے باوجود اس گھر میں جانے کے بجائے سیدھا اپنی دادی کے گھر آ گئی۔ دادی کے سامنے زارو قطار روتے تمام واقعات منو ان سناتی انہیں رحم طلب نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، جبکہ دادی صوفے میں بیٹھی کسی گہری سوچ پہ پڑ گئیں۔ اگلے دن کنزا نیند سے بیدار ہوئی تو دادی گھر پہ نہیں تھی۔ کنزا نے یہ سوچ کر ناشتہ نہ کیا کہ دادی باہر گئی ہیں، ابھی آ جائیں گی، تبھی اکٹھے کر لیں گے۔ آدھا دن ان کے انتظار میں گزر گیا۔ دادی جب گھر آئیں تب دن کا 1 بج رہا تھا، مگر دادی اکیلی نہ تھیں۔ سفید باریش داڑھی والے ایک بزرگ ان کے ساتھ تھے۔ دادی انہیں اندر لے آئیں۔ کنزا نے انہیں سلام کیا اور ان کے اشارے پہ ان کے قریب بیٹھ گئی۔ انہوں نے بغور کنزا کو دیکھا۔ ہاتھ میں پکڑی تسبیح گھماتے ان کی توجہ کنزا پہ رہی۔ جو ہی وہ تسبیح کا دانہ گراتے، کنزا کی طبیعت خراب ہو جاتی۔ یکدم کرخت آواز کنزا سے برآمد ہوئی۔ دادی اپنی جگہ پہ بیٹھی ساکت نگاہوں سے اسے دیکھنے لگیں، جبکہ بابا جی کے ہاتھ میں پکڑے تسبیح کے دانے مزید تیزی سے گرنے لگے۔ میں نے کہا نا بند کرو یہ سب، مردانہ آواز میں کنزا چلائی۔ کیا تم نے سنا نہیں؟ اس نے اپنی آنکھیں ان بزرگ پر مرکوز کی۔ کنزا کی زرد ساکت آنکھیں دیکھ کر بابا جی مسکرائے۔ کون ہو تم اور بچی کو کیوں تنگ کر رہے ہو؟ بابا جی نے غصے سے پوچھا۔ تم کون ہوتے ہو مجھ سے یہ پوچھنے والے؟ سیدھے سے میری بات کا جواب دو تو تمہاری جان جلد ہی چھوٹ جائے گی، نہیں تو پچھتانے کا تمہیں موقع بھی نہیں ملے گا۔ بابا جی نے مزید سختی سے جواب دیا۔ اگر نہ بتاؤں تو؟ ضدی لہجے میں عجب اکھڑ پن تھا۔ ٹھیک ہے مت بتاؤ، بابا جی سیدھے ہوتے ہوئے بولے۔ اب اپنے انجام کے تم خود ہی ذمہ دار ہوگے، پھر مت کہنا کہ ہم نے پوچھا نہیں۔ یہ کہتے ہوئے بابا جی نے اپنے تسبیح پر دوبارہ سے ورد شروع کر دیا۔ 5 منٹ گزرے تھے کہ دوبارہ سے بھاری بھرکم آواز میں وہ جن چلایا۔ رک جاؤ، میں جل جاؤں گا، مجھے جانے دو۔ تڑپ کر کنزا کا وجود زمین پر گرا۔ میں کہتا ہوں بتاؤ کون ہو تم اور کیوں اس بچی کو ستا رہے ہو؟ بابا جی گھورے۔ یاد رہے سچ بتانا، نہیں تو اس بار معاف نہیں کروں گا۔ مجھے عبداللہ نے بھیجا ہے کہ اسے بیمار کر دوں۔ میں بھی آنا نہیں چاہتا تھا، مگر میں جس عامل کے قبضے میں ہوں اس نے مجھے زبردستی بھیجا ہے۔ عبداللہ کیوں بھیجے گا؟ وہ تو کنزا کا شوہر ہے اور اس سے محبت کرتا ہے۔
عبداللہ اسے پسند نہیں کرتا، نفرت کرتا ہے، جن تڑپتے ہوئے بولا۔ کنزا نے پہلے شادی سے انکار کیا تھا، جس کا بدلہ وہ اسے شادی کے بعد بیمار کر کے لینا چاہتا ہے۔ کیا یہ سچ ہے محترمہ؟ بابا جی نے دادی کی جانب دیکھا جو بت بنی ساکت بیٹھی تھیں۔ ہاں، یہ بات سچ ہے۔ کنزا کہیں اور شادی کرنا چاہتی تھی۔ میں نے ہی کنزا کو مجبور کیا تھا کہ عبداللہ سے بہتر ساتھی تمہیں نہیں ملے گا، کیونکہ وہ کنزا سے محبت کرنے کے بلند و بانگ دعوے کرتا تھا، اور کنزا سے شادی کرنے کی خاطر اس نے اپنے خاندان سے بھی بغاوت کر لی تھی۔ حالانکہ کنزا کئی بار انکار کر چکی تھی، لیکن میری ضد پہ مجبور ہو کے اور میری پسند کی خاطر وہ بمشکل راضی ہوئی۔ یہ کہہ کر دادی زاروں قطار رونے لگیں۔ ٹھیک ہے، تم اب اس لڑکی کا پیچھا چھوڑ دو۔ اگر زندہ رہنا چاہتے ہو تو دوبارہ اسے کبھی تنگ نہیں کرنا، سمجھ گئے نا؟ بابا جی نے کنزا کی زرد آنکھوں میں دیکھتے حکم دیا۔ ٹھیک ہے، میں دوبارہ اسے تنگ نہیں کروں گا، جن تڑپتے ہوئے چلایا۔ اب آپ مجھے چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں آزاد کرنے لگا ہوں، اپنے وعدے کے مطابق ہمیشہ کے لیے چلے جاؤ۔ یہ کہتے ہوئے وہ بزرگ دوبارہ تسبیح پڑھنے لگے۔ کنزا کچھ دیر تڑپی اور پھر بے ہوش ہو گئی۔ اب وہ جا چکا ہے محترمہ، دوبارہ نہیں آئے گا۔ بزرگ نے ایک دم کیا ہوا کالا دھاگا کنزا کے ہاتھ پہ باندھتے ہوئے دادی کی جانب دیکھتے کہا، اب فیصلہ اس بچی کے ہاتھ میں ہے کہ یہ کیا کرنا چاہتی ہے۔ ہمارا بس اتنا ہی کام تھا، اب آپ اجازت دیں، میں چلتا ہوں، لیکن جو بھی فیصلہ کریں نہایت سوچ سمجھ کر کریں، کالا جادو دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے بزرگ اٹھے اور آہستہ روی سے چلتے باہر نکل گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد کنزا ہوش میں آئی۔ کنزا نے دادی کو حیرت سے دیکھا۔ دادی پہلے خاموش بیٹھی رہیں، پھر منوان سارا واقعہ کنزا کو سنا ڈالا، جو کنزا کے لیے حیران کن تھا۔ میری بچی، اب فیصلے کا اختیار تمہارے ہاتھ میں ہے، تم جو چاہو فیصلہ کر لو، اب میں کچھ نہیں کہوں گی۔ عبداللہ کی باتوں میں آ کے پہلے ہی میں تم سے زیادتی کر چکی ہوں۔ کنزا خاموشی سے اٹھی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یہ جنگ اب اعصابی جنگ تھی، عزت نفس کی جنگ تھی۔ دونوں اطراف خاموشی کی دبیز چادر تن چکی تھی۔ ایک طرف فرائض تھے، دوسری جانب اعتبار، مگر یہ کیسا اعتبار تھا؟ نہایت بے ضرر اور معصوم نظر آنے والا انسان اس قدر دھوکے باز نکلے گا، کنزا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ جہاں اعتبار نہ رہے وہاں محبت اور فرائض بھی کھڑکی دروازے کے راستے بھاگ جاتے ہیں، پیچھے رہ جاتا ہے خالی مکان، اور خالی مکان میں سوائے طاغوتی طاقت کے کوئی نہیں رہتا۔ تبھی اس نے فیصلہ کر لیا کہ اسے کسی طاغوتی طاقت کا لقمہ ہرگز نہیں بننا تھا۔ وہ عدالت کے ذریعے خلا لینے کا فیصلہ کر چکی تھی۔